जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। और दोस्तों, एक बड़ी इंटरेस्टिंग मूव हुई है और वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की एक सूबाई असम्बली है पंजाब की, उन्होंने ये किया है कि उन्होंने जो सऊदी अरब ने थोड़े दिन पहले तबलीगी जमात को बैन किया था और कहा था कि ये हमारे मुआशरे के लिए खतरा है। ये वो स्टार्ट है। ये जब लोग दहशतगर्द बनते हैं या जो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, तो ये एक वो बुनियादी प्लेस है जहाँ पे उनका माइंडसेट तैयार होता है और फिर यहाँ से लोग जो है वो दहशतगर्दी की तरफ जाते हैं। दिस इज़ व्हाट द सऊदी मिनिस्ट्री ने ये बात की। और उन्होंने कहा कि हम इसको बैन करते हैं। बल्कि मैं देख रहा था भारत के अंदर भी जो वीएचएफ है, आई थिंक विश्व हिंदू परिषद जिसे बोलते हैं, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जो मज़हबी जमात है, उन्होंने भी कहा कि आप जो है वो इसको बैन करें, तबलीगी जमात को भारत के अंदर। अच्छा, अब हुआ पंजाब पाकिस्तान में क्या हुआ है? पाकिस्तान ने ज़ाहिर बात है कोई ना कोई इस तरह का काम करना होता है जिससे ज़ाहिर बात है हम थोड़े अनोखे लगना चाहते हैं, अलहदा लगना चाहते हैं। और वो क्या किया है कि पंजाब असेंबली, जो कि हमारे सूबा पंजाब की 11 करोड़ लोगों की असेंबली है, उस असेंबली ने एक रेज़ोल्यूशन पास किया है तबलीगी जमात के हक में। अच्छा, अब ये क्या है? अब ये एक ऑब्वियसली इन अ वे आप पैगाम दे रहे हैं और बता रहे हैं सऊदी अरब को कि भाई आप जो कर रहे हैं हम उसके खिलाफ हैं। ये चीज़ जो है, इसने अब एक परेशानी जो है वो एक डिवीज़न पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ये क्रिएट करेगी। हो क्या रहा है? अब एक पंजाब असेंबली कहती है कि जी सऊदी अरब को क्या पता हो कि तबलीगी जमात क्या चीज़ है? तबलीगी जमात तो बड़ी मज़े की चीज़ है, ये तो अमन फैलाती है, ये तो मोहब्बत, दीन, ये लोगों को कनेक्ट करती है। पूरी दुनिया से जो लोग हैं वो तबलीगी जमात में आते हैं और वो तकरी आके तो है वो पाकिस्तान में जो इसका इज्तिमा होता है इसमें हिस्सा लेते हैं। 72 ममालिक से लोग आते हैं और वो आके इनका जो एनुअल एक कांग्रीगेशन होता है लाहौर में, वो उसमें हिस्सा लेते हैं। और ये तो बड़ी पुरअमन जमात है, एपॉलिटिकल है, सबसे बड़ी वो बात करते हैं क्योंकि ये तो सियासत करते ही नहीं है। सो ये जो चीज़ है ये ऑब्वियसली एक सऊदीज़ को क्वेश्चन मार्क लगाया। और पंजाब असेंबली के जो स्पीकर हैं चौधरी परवेज़ लाई साहब, उन्होंने जनाब ये कहा है कि ये तो मेरी वो मज़हबी वो जो इस्लामी ममालिक के सफ़ीरों से मुलाकातें हुई हैं और उनको हमने बताया है कि भई ये जो चीज़ आप कर रहे हैं, ये गलत कर रहे हैं और इसको ज़रा सोचें इसके बारे में। अब ये क्या चीज़ है कि ये बेसिकली सऊदी अरब को सेंसिटाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं और ये भूल गए हैं कि सऊदी अरब किस डायरेक्शन में जा रहा है, या जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो हैं, उनकी क्या लाइन लेंथ है। इनको उसका कुछ पता नहीं है कि एमबीएस क्या सोच रहे हैं, उनका क्या माइंडसेट है, वो विज़न 2030 की क्या बात कर रहे हैं, वो ख़वातीन को आज़ादी के हवाले से क्या बात कर रहे हैं। मुस्लिम उम्मा में एक बेसिकली हलचल मची है, इस चीज़ को समझने के लिए कि एमबीएस क्या चाहते हैं। अब एमबीएस मैंने पहले भी अर्ज़ 1-2 दफ़ा किया था आप लोगों से, एमबीएस बेसिकली लेजिटिमेसी चाहते हैं, क्योंकि वो आउट ऑफ द टर्न इज गोइंग टू बी द किंग। सो वो क्या करने लगे हैं, वो सब कुछ वो करेंगे जो समझते हैं मगरब को खुश करेगा, क्योंकि वो उन्होंने मगरब से भी लेजिटिमेसी लेनी है ना। जितने भी अथॉरिटेरियन रिजीम्स हैं जो अपनी पब्लिक से इलेक्ट होके नहीं आते या पब्लिक का जो है वो रिप्रेजेंटेशन नहीं रखते, उनको कोई ना कोई उनका सोर्स होता है लेजिटिमेसी का, कि हाँ हमें कौन सपोर्ट कर रहा है, हमें हमारी अवाम भी सपोर्ट कर रही है, लेकिन हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी भी सपोर्ट करेगी। अच्छा, अब इसमें आके जो एमबीएस हैं वो तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को खेल रहे हैं और साथ ही साथ वो जो रीजनल ममालिक हैं उनके अपने भाई बंधु हैं, जो यूएई है, बहरीन है, कतर है, वो इतने मॉडर्नाइज और लिबरल और सेकुलर होते जा रहे हैं कि वो तो इसराइल को भी रिकॉग्नाइज कर लिया, डिप्लोमेटिक ताल्लुकात बना लिए हैं। वो तो मुस्लिम दुनिया से पंगा लेने के लिए तैयार है अपनी लिबरल वेस्टर्न ओरिएंटेड क्रेडेंशियल्स को डेवलप करने में। तो ये कहाँ से बीच में आ गए। सो अब इन चीजों को कोई भी नहीं जानता यहाँ पे कि भाई वहां पे बेसिकली जंग किस चीज की है। सो एमबीएस जो हैं वो तबलीगी जमात के खिलाफ हैं फॉर सो मेनी रीजंस, क्योंकि वो भी शक्ल बदलना चाहते हैं ना। वो कहते हैं यार तबलीग वगैरह बंद करें, ये सारे मुसलमान हैं, ये लोग बाहर से आते हैं, आके यहाँ पे मिक्स होते हैं, हमारे लोगों से मिलते हैं, उनको क्या क्या बातें सुनाते हैं, तो हम ये अलाउ नहीं करेंगे।
پاکستان میں یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم نے ان کے حق میں تبلیغی جماعت کے، اب آگے پاکستان کا کیا مسئلہ ہے؟ یہ جتنے پاکستان خاص کر پنجاب اسمبلی جو ہے، پنجاب اسمبلی کیا کرتی ہے، اس میں زیادہ تر یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے خوف زدہ ہیں مذہبی ووٹر سے، ان سب کو مذہبی ووٹر چاہیے، تو یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ بیسیکلی جو پالیٹکس کر رہے ہیں یہ صرف مذہبی ووٹ کے لیے کر رہے ہیں، اور تاکہ ہر وہ کام کرو جس سے مذہبی ووٹر خوش ہو، کیونکہ اصل خوف کیا ہے، کیونکہ میں ان کے جو بہت ساری، میں نام نہیں لینا چاہتا، اچھے دوستیاں بھی ہیں تعلق بھی ہے، جو میں ملا ہوں ان لوگوں سے مذہبی مین اسٹریم اسلامک مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی سے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم جب حلقے میں جاتے ہیں تو ٹی ایل پی تو وہاں جنت بیچ رہی ہوتی ہے، تو ہمیں بھی تو لوگوں کو یہ بتانا ہے نا کہ بھائی ہم بھی مسلمان ہیں، حالانکہ مسلمان تو بےچارے سارے ہیں، لیکن روزانہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ہم نہیں اچھے مسلمان ہیں، روزانہ ثابت کرنا پڑتا ہے، روزانہ اپنا درس دینا پڑتا ہے، روزانہ اپنا لیٹر لینا پڑتا ہے کہ نہیں ایسی بھی مسلمان ہیں، اگلے کو بتانا پڑتا ہے، اونچی بولنا پڑتا ہے، اونچی لکھنا پڑتا ہے، بولنا پڑتا ہے، کنونس کرنا پڑتا ہے، اپنی کریڈینشلز ہر روز اسٹیبلش کرنی پڑتی ہیں، ٹھیک ہے نا جی، یہ جو چیز ہے آبویسلی یہ ایک بڑی جسے کہہ لیں گے آپ پریشان کن ہے، جس کو میرا خیال ہے کہ سارے کے سارے لوگ جو ہے وہ ایک جسے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کیا فارمولا ہے، یہ ہو کیا رہا ہے، کہ پاکستان کی جو پنجاب اسمبلی ہے why will they think کہ we have to get into this. I think this is something which is very important in a way کہ پاکستان کی جو اسلامک پارٹیز ہیں اس میں جو چیز ہمیں نوٹ کرنی ہے یا جو چیز ہمیں اسٹیبلش کرنی ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم واقعی ایک اس طرح کا پولیٹیکل گروپ اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں یا ایک اس طرح کا پولیٹیکل نیریٹو دینا چاہتے ہیں جس سے ہمیں یہ پتا چلے گا کہ پاکستان ہر بندہ جو ہے وہ مین اسٹریم اسلامک پارٹی کا وہ اپنی روزانہ کوئی کریڈینشلز دے گا، روزانہ کوئی کریڈینشلز لکھے گا کہ بھائی ہاں ہم اچھے مسلمان ہیں، اگر ہم تبلیغی جماعت کا سپورٹ کریں گے، تبلیغی جماعت کیونکہ ووٹ نہیں ڈالتی، تبلیغی جماعت کیونکہ اپنا اے پولیٹیکل ہے، وہ کسی سیاسی سرگرمی میں وہ جو ہے وہ شامل نہیں ہے، تو ہمیں اس چیز کو میک شور کرنا ہے یا ہمیں اس چیز کا احساس دلانا ہے کہ ہم آئندہ آنے والے دنوں میں تبلیغی جماعت کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کریں گے، سعودیز تو جو کریں گے وہ کریں گے، لیکن جو لگتا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستانیز کو بین کر دیا جائے گا کہ وہ دے کانٹ ٹریول ٹو سعودی عربیہ، اس کی مین جو وجہ وہ یہی ہوگی کہ اگر پاکستان اس طرح جس طرح کے بہت سارے جو لوگ ہیں وہ بول رہے تھے اس کے حوالے سے، تو وہ پاکستانی اگر بولیں گے تو جو یہاں پہ جو سعودی امبیسڈر بیٹھا ہوا ہے یا جو ان کی سرکار کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی تو نوٹ ڈاؤن کر رہے ہیں کہ مین اسٹریم کون سی پولیٹیکل پارٹی ایسی ہے جو واقعی ہمیں تنگ کر سکتی ہے یا وہاں پہ جا کے وہ کوئی اس طرح کا ماحول پیدا کر سکتی ہے، کوئی انوائرمنٹ جنریٹ کر سکتی ہے. سو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں دیٹ گیوز اے لاٹ آف ویلیو کہ پاکستان کو آئندہ آنے والے دنوں میں کیا کرنا ہے، اور ہمیں اس چیز کو بڑا کیئرفلی دیکھنا ہوگا، کیونکہ میں نے جو چیزیں آبزرو کی اور میں نے جو چیزیں نوٹ کی ہیں اس میں سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ پاکستان کی جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ رائٹ ونگ کنزرویٹو ووٹر کو پرسو کر رہے ہیں، اور وہ جو رائٹ ونگ کنزرویٹو ووٹر ہے وہ کنٹینیوسلی اپنی ایک سے بنانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ ڈرتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ جو مین اسٹریم اسلامک پارٹیز ہیں وہ زیادہ ووٹ لے جائیں اور ہم پیچھے رہ جائیں. سو اس میں کانسٹیٹیوشنلی بہت سی تبدیلیاں آ رہی ہیں، ایون کہ میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان میں جو لوگ نکاح کر رہے ہیں، جو نیا نکاح نامے کا جو سرٹیفکیٹ رجسٹر ہو رہا ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کو یہ کہا جائے گا کہ اس میں ایک شک ڈال دی گئی ہے کہ آپ یہ کہیں گے کہ آپ فائنلٹی آف پروفٹ ہوڈ یعنی کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں یا آپ کو اس پہ سائن کرنے ہوں گے. سو دس واز ناٹ بفور ان دا کانسٹیٹیوشن. سو یہ جو چیزیں ہیں دس واز ناٹ بفور ان دا نکاح نامہ اور ان دا سرٹیفکیٹ. سو آئی تھنک یہ جو چیزیں ہیں یہ اوبویسلی ایک جسے کہتے ہیں نا ایک انوائرمنٹ بنا رہی ہیں جس سے سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان آئندہ آنے والے دنوں میں ایک تفریق پیدا ہوگی. اور جس طرح اماراتیز نے ہمارے فارن منسٹر کو بلا کے یہ سمجھایا تھا کہ آپ اپنے لوگوں کو دبئی میں سمجھائیں کہ وہ جو ہے وہ اسرائیلیوں کو نہ ماریں یا اس طرح کی چیز نہ کریں، میرا خیال ہے سعودیز کو بھی
समझाना पड़ेगा, कल को जब पाकिस्तानी लोगों पे पाबंदियाँ लगाएँगे, कुछ इस तरह की चीज़ें होंगी, तो दैट विल बी समथिंग व्हिच विल बी ऑफ वैल्यू, तब जाके हमें शायद समझ आएगी, बट लेट्स सी हाउ इट गोज़ इन द फ्यूचर। थैंक यू वेरी मच।